जनाब साहिब सदर नवाबजादा अजी लश्करी रैसानी साहब, हमारे मोहतरम मेहमान साबिक वज़ीर आज़म खाकान अब्बासी साहब, जनाब इस्माइल मुफ्तार साहब, मुस्तफ़ा कोकर साहब, चीफ ऑफ सरावान हमारे मोहतरम सियासतदान कबायली रहनुमा नवाब मोहम्मद असलम रैसानी साहब, ओती साहब, कोकर साहब, हमारे साथी दोस्त हुमायूं कुर्द साहब, साहिब सदर की इजाज़त से मुझे तो एडवांस में एक चिट मिला कि 5 मिनट, लेकिन मैं भी कोशिश करूँगा कि बहुत इख्तियार के साथ अपनी बात रखूँ। आजी साहब ने जो मौजू रखा है वो इतना तवील है, इतने उसके इतने मुख्तलिफ पहलू हैं कि उस पर तो एक वसी और तवील डायलॉग की ज़रूरत है। लेकिन फिर भी मैंने तो लिखा भी है, वो फिर मैं आजी साहब के हवाले कर दूंगा। देखें, जब हम पाकिस्तान की तस्वुर नौ की बात करते हैं तो थोड़ा सा हमें पीछे जाना है। जो बातें यहाँ पे बाबर साहब ने की, रफ़ीउल्लाह साहब ने की, दूसरी मुकर्रिरीन ने बहुत अच्छी बातें की, बातें तकरीबन यही हैं, उनको मैं रिपीट नहीं करूँगा। अलमिया तो शुरू इस मुल्क का उस दिन से हुआ कि जब ये 9 साल तक बगैर आईन के चलता रहा। आप ये अंदाज़ा करें कि 1947 में मुल्क बनता है और 1956 में पहला आईन, 1956 में पहला आईन होता है। जैसे दोस्तों ने कहा कि जो दस्तूर होता है एक मुआहिदा होता है। उमरानी मुआहिदा क्या है? उमरानी मुआहिदा यही आईन है कि जो अवाम, रियासत, फेडरेटिंग यूनिट्स, फेडरेशन के दरमियान एक मुआहिदा होता है, एग्रीमेंट होता है, और वो आईन है। लेकिन इस मुल्क में आईन बनता है वो 9 साल के बाद। 1956 इससे पहले यानी जो इंडियन एक्ट था, मुल्क उस पे चलता रहा। देखिए, मैं बिलखसूस अपने दोस्तों को, खाकाना साहब को, अपने दोस्तों को कहता चलूं कि बलूचिस्तान ने इतनी कुर्बानियां दी हैं। यहां पे खान साहब की बात हुई, खान साहब के साथ खाकान साहब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का मुआहिदा है। वो एनेक्सेशन पेपर आप हाजी साहब से ले लें, उसके लाइब्रेरी में होगा, आप लोग इसको पढ़ लें कि खान साहब के साथ हमारा क्या मुआहिदा हुआ था। रही बात, उसके बाद हम देखते हैं कि मुल्क पे पहला जो है, जब जनरल अयूब खान आता है, हमें तो छोड़ें बलोचों को, हम तो हमेशा जो है बलूचिस्तान को, जैसे लोग कहते हैं कि कॉलोनी, तो ये कॉलोनी ही है कि वसाइल मेरे, 18वीं तरमीम से पहले आइन में मादनियात मेरे। जैसे महफूज अली खान साहब ने कहा कि सालाना 3 करोड़ रुपए मुझे सैंडक से मिलते हैं। तो पहला जो कदगन लगा, हम तो अपनी जगह पे, जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद इन्होंने शहीद मादर मिल्लत फातिमा जिन्ना के साथ क्या किया है अयूब खान ने। लेकिन बलूचिस्तान के अकाबरीन ने यहाँ पे नवाब असलम गौस बख्श रैसानी साहब, मीर गौस बख्श बीजंजो साहब, अब्दुल समद खान अचकजी साहब, वली खान साहब ने इसका कैंपेन चलाया फातिमा जिन्ना के इधर बलूचिस्तान में। और उन्होंने उसके साथ क्या किया, यहां तक कि 1900 कहते हैं कि 5 साल तक उसको उन्होंने नजरबंद रखा। पहला तो सेंसरशिप जो है, हम कहते हैं कदगन है सहाफत पे, बिल्कुल कदगन है। ये तस्वुर नौ की जो हम बात करते हैं, थोड़ा सा ये जो माजी की झलक हम देखें। फातिमा जिन्ना की किताब है माई ब्रदर, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में लिखता है, उसको 1955 में लिखती है उसको, और चपता 1987 में। देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि एक नुक्ते पे इकट्ठा होना है। और वो नुक्ता क्या है कि मैं अपने बहुत सारी बातें मेरे जहन में है
کہ ہمیں جب یہ تصور نو کی بات کرتے ہیں کہ پاکستان آج بحران کا شکار ہے، تنزلی ہے، معاشی تنزلی، سیاسی تنزلی، اخلاقی تنزلی، کرپشن، آئی ایم ایف کے جو ہے ہم بیساکھیوں پہ ہیں، اس کے رحم و کرم پہ ہیں، اس کو اور کچھ ملتا نہیں ہے، اصولی اس کا نہیں ہو رہا ہے۔ وہ کیا کہتا ہے؟ پیٹرول مہنگا کرو، بجلی مہنگا کرو، گیس مہنگا کرو۔ ایک دن میں تو اخبار میں پڑھ رہا تھا، کہتے گیس کی قیمتیں 70% بڑھائی جائیں گی۔ کس لیے بڑھائی جائیں گے؟ اور تو ملک میں رہا بچا کچھ بھی نہیں ہے۔ رہی ہے بات، ابھی ان کی نظریں سب کی لگی ہوئی ہے بلوچستان کے وسائل پہ، آئی ایم ایف کی بھی لگے ہوئے ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی پہ، لیکن اس پہ بھی اگر ہم کریں کہ اس پہ بلوچستان کو فائدہ ہو، اس ملک کو فائدہ ہو۔ پورا گوادر آپ نے چائنا کے ہم نے حوالے کیا، کیا لیا اس سے؟ اب تو کہتے ہیں کہ پاکستان کا بھی جہاز وہاں پہ لنگر انداز ہو، چین اس سے پیسے لیتا ہے گھنٹوں کے حساب سے۔ ہمیں ملا کیا ہے؟ ہم تو ویسے بات کرتے ہیں کہ چائنیز کے جناب ہماری دوستی ہمالیہ سے اونچا ہے، سمندر سے گہرا ہے، شہد سے میٹھا ہے۔ چائنیز جو 1 روپے دیتے ہیں وہ سوچتے ہیں ہم 5-10 روپے کیسے وصول کریں، اور انہوں نے یہی کیا۔ سی پیک کا پورا جو ہے انہوں نے انرجی سیکٹر پہ پیسے لگائے پنجاب میں، اور ٹھیکے بھی اپنے کمپنیوں کو دیے۔ وہاں ڈیلا صاحب صحیح کہتا ہے کہ گوادر میں لوگوں کو پینے کا پانی نہیں ہے۔ دیکھیں سوال کیا ہے؟ سوال کیا ہے؟ تضادات کیا ہے؟ تضاد یہ ہے کہ نمبر 1 کہ جیسے دوستوں نے کہا کہ یہ ملک ایک حقیقی فیڈریشن ہو، فیڈرلزم ہو، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ شراکتی ہو، پارٹیسپیٹری ہو، اور فیڈریٹنگ یونٹ یہ مانے کہ واقعی میں اس فیڈریشن کا حصہ ہوں، میرے فیصلوں کو یہاں پہ اہمیت ہے، میرے وسائل میرے دسترس میں ہیں، میری خوشحالی کا بھی ان کو فکر ہے۔ خاقان عباس صاحب، بلوچستان کیسے ترقی کرے گا؟ پاکستان کا آدھا حصہ ہے۔ ایک دفعہ محبوب اللہ نے بہت اچھی بات کی تھی کہ اس نے کہا پاکستان بلوچستان کو پیسے دیتے ہیں آبادی کی بنیاد پہ، کیا بلوچستان میں سڑکیں لوگوں کے سروں پہ بنائی جائیں گی؟ اگر لوگوں کے سروں پہ نہیں بنائی جائیں گی تو کم از کم یہاں پہ more than 40-50% ہائی ویز تو بلوچستان میں ہے۔ نیشنل ہائی وے میں کتنے پیسے دیتا ہے؟ دوسرے چھوڑیں، میں اپنی بات کو کنکلوڈ کرتا ہوں تاکہ آپ دوستوں کو بھی موقع ملے۔ 3-4 چیزوں پہ بالکل فوکس کی ضرورت ہے۔ ہم کچھ نہیں چاہتے ہیں، ساری باتیں ہم ایک طرف رکھتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں اس دستور پہ عمل درآمد ہو۔ سی سی آئی کی میٹنگ ہر 3 مہینے میں ہونا چاہیے، 5 سال سے نہیں ہو رہا ہے۔ این ایف سی ایوارڈ نواب صاحب کے زمانے میں ہوا تھا، اس کے بعد این ایف سی ایوارڈ نہیں ہے۔ اسی طریقے سے نیشنل اکنامک کونسل جو آرٹیکل کا حصہ ہے کہ سال میں 2 دفعہ اس کی میٹنگ ہونی چاہیے، اور جو لیس ڈیولپمنٹ فیڈریٹنگ یونٹس ہیں ان پہ آپ زیادہ توجہ دو۔ لیکن وہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ وہاں پہ یعنی یہ جو 3-4 چیزیں ہیں آپ یہ دیکھیں۔ تیسری سب سے بڑا المیہ آپ دیکھیں، اب دیکھو یہاں پہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو پپٹس بیٹھے ہوئے ہیں، جو مصنوعی طریقے سے راتوں رات پارٹیاں بنائی جاتی ہیں، لوگوں کا رزلٹ چینج کیا جاتا ہے، اس کا تو سب سے بڑا مثال جو ہے بابر صاحب نے اچھی بات کی کہ آپ کا پارلیمنٹ اسٹے پہ چل رہا ہے۔ یعنی ایک بندہ جیت گیا ہے، ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا، وہاں پہ جناب جج صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں عدلیہ، انہوں نے اسٹے کر دیا، پیشیاں نہیں ہو رہی۔ تو دیکھیں یہ ساری چیزیں، یہ نظریہ ضرورت، یہ مصنوعی سیاستدانوں کے خلاف جو نیب کا استعمال، سیاستدانوں کو یعنی معاشرے کو، جب معاشرت ڈی پولیٹیسائز ہوگا، میں آپ لوگوں کو بتاؤں اس کانفرنس اور ڈائلاگ کے توسط سے، یہاں پہ پھر راج جو ہے وہ پھر ٹھیکیداروں کا ہوگا، ادھر مافیاز کا جو ہے راج ہوگا، اور اس کو کر رہے ہیں۔ آپ نے جو ہے اسٹوڈنٹ پالیٹکس پہ پابندی لگائی ہے۔ خاقان صاحب اس وقت جتنے بھی آپ کے اچھے سیاستدان ہیں، یہ جتنے بھی ہیں، یہ سب جو ہے وہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس کے پیداوار ہیں۔
चाहे जो भी तंजीम हो, चाहे मेराज मोहम्मद खान हो, रब्बानी हो, यानी जो भी हो, चाहे मुस्लिम लीग से हो, पीपल्स पार्टी से हो, जुमत इस्लामी से हो, नेशनल पार्टी से हो, उनका बैकग्राउंड देके अगर उनका कोई विजन है इसलिए कि उन्होंने जमाने में तालिब इल्मी में उन्होंने सियासत की थी। अब देखें, इस वक्त सर हमें 3-4 चीजों की जरूरत है। जैसे मैंने कहा कि पैराडाइम शिफ्ट की जरूरत है, खारजा पॉलिसी। ये साबित हो चुका है कि आपका खारजा पॉलिसी जिन लोगों ने बनाया था वो नाकाम हो चुका है। उसका सबसे बड़ा मिसाल ये है कि आज की खबर है कि रशियंस के साथ जो है मुआहदा हुआ है, हमें पेट्रोल वो देते हैं। 70 की दहाई में हमारे अकाबरीन क्या कहते थे, मीर गजबश बिजुंजो यही कहते थे कि आप जो है क्यों लड़ते हो रशिया के साथ, आप अफगानिस्तान के साथ क्यों लड़ते हो। मीर साहब ने तकरीर की थी इस्लामाबाद में, उसने कहा था कि जनाब ज़िया-उल हक की हुकूमत थी, जो प्राइम मिनिस्टर था, जब ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में मीर साहब ने कहा कि आप ये सोचते हो कि मैं अफगानिस्तान तबाह करूंगा, फतेह करूंगा, डरो उस दिन से कि जब ये इंतहा पसंदी का जिन बोतल से बाहर निकला तो इस्लामाबाद के गली मोहल्ले महफूज नहीं होंगे। यहां पे हम ये कहते हैं, फर्ज को मिसिंग पर्सन्स का हमारा इश्यूज है, हमारे लोग और कुछ नहीं कहते हैं। हम कहते हैं भाई मावराए आईन और अदालत इकदामात को छोड़ो, जिन लोगों ने कोई जुर्म किया है पेश करो उसको अदालत में, FIR करो, ट्रायल करो। जब रियासत के अंदर रियासत बनती है तो फिर वहां पे मैं समझता हूं जो मास पार्टी हो, जितनी भी मजबूत पार्टी हो, उसका नहीं चलता है। सबसे अहम नुक्ता यह है कि इस भंवर से, इस बहरान से रियासत उस वक्त निकल सकता है कि अपने माजी की जो गलतियां हैं उनका इदराक करे, उनको तर्क करे और एक नए रोड मैप के साथ, एक पैराडाइम शिफ्ट के साथ हकीकी जमहूरियत, हकीकी वफाकियत और इंतहा पसंदी के खिलाफ, रेडिकलिज्म के खिलाफ इकदाम करे, फिर ये मुल्क सही हो सकता है। बहुत बहुत मेहरबानी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर इसाक बलोच साहब। वक्त की इंतहाई किल्लत है।